राना साहब, थोड़ी देर पहले मेरे प्रोग्राम में शेख वकास अकरम साहब ने कहा कि कोई एब्सोल्युटली नॉट, हम लोग किसी भी तरीके से हुकूमत के साथ नहीं चलेंगे इस आईनी तरमीम के ऊपर। अभी थोड़ी देर पहले असलम गौरी साहब कह रहे थे कि लार्जर कंसेंसस होना चाहिए, चाहे हमें 6 महीने लगे जिस तरह 18वीं तरमीम के अंदर डिबेट में लगे थे। कल तक का उन्होंने टाइम मांगा है, परसों वो कह रहे हैं आईनी तरमीम पेश करें। क्या ये आईनी तरमीम पास होते हुए नजर भी आ रही है राना साहब, क्योंकि आप लोग कह रहे हैं कि नंबर्स पूरे हैं? देखिए, इसमें ऐसा है कि मौलाना फजल रहमान साहब के साथ तो शुरू दिन से हमारी एंगेजमेंट थी इस सिलसिले में, और हम ये चाहते थे कि वो हमारा साथ दें। बल्कि पहली जो कोशिश थी उसी में मौलाना फजल रहमान साहब से रब्ता हुआ था, और उस कोशिश में भी फिर जो डिले और जो वक्त दिया गया वो भी उनकी तजवीज़ पर ही था। तो मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो एक मसवदे पे पहले एक दिन वो पीपल्स पार्टी के साथ कराची में एक मीटिंग जो कि उन्होंने खुद जाके उनसे की बिलावल हाउस में, उस पे मुत्फिक हुए। अगले रोज़ मियां नवाज शरीफ साहब के हाँ सभी लोग इकट्ठे हुए। तो मौलाना तो हमारे साथ एक मसवदे पे मुत्फिक हैं और हम भी उसी पे मुत्फिक हैं, और उसमें जो गुफ्तगू या मुज़ाकरात होने के बाद जो तय हुआ है उसी के ऊपर सारे जो हैं वो सहमत हैं। मौलाना ने जब ये मामला हो गया तो उन्होंने कहा कि मुझे आप थोड़ा वक्त दें कि मैं इसके ऊपर चाहता हूँ कि पीटीआई को भी ऑन बोर्ड ले लिया जाए। तो हमने तो मौलाना से पहले भी ये कहा था कि पीटीआई का तो ये सियासती नहीं है, यानी मुज़ाकरात करना, किसी के साथ बैठना, किसी की बात तस्लीम करना या किसी को अपनी बात समझाना, जमहूरियत, सियासत, ये तो उनका वो तरीक़ाकार ही नहीं है। वो तो किसी सूरत इस बात पे नहीं आएंगे। उनका जो तरीक़ाकार है वो वही है, फितना है, फसाद है, जलसा है, जुलूस है, लड़ाई है, वो जो पिछले 10 साल से करते आ रहे हैं, बल्कि 2011 से, अब तो उस बात को भी 11-12 साल हो गए। लेकिन मौलाना का ये था कि जी मुझे आप टाइम दें, और फिर उन्होंने उनके साथ बात की। उन्होंने कहा कि जी हमारी मुलाकात करवाएं। वो भी फिर मौलाना के कहने पे जो उसका भी बंदोबस्त हुआ। तो ये आज का दिन जो है, जो दिक्कत हुई है या डिले हुआ है, ये तो उनकी उस मुलाकात में, और आके उन्होंने वापसी मौलाना को ये नहीं कहा कि जी हम किसी कीमत पे इस पे नहीं आएंगे। जो लोग आए हैं उन्होंने कहा कि जी नहीं, बिल्कुल हम इस अमल में रहना चाहते हैं, हम इसके ऊपर बिल्कुल इत्तेफाक चाहते हैं, हम इसके साथ चलना चाहते हैं। सिर्फ ये है कि उन्होंने 3-4 और लोगों को कहा उनकी मुलाकात करवा दी। उनको ये बात कही। राना साहब, कल तक का टाइम मांगा है जेयूआई ने, वो कह रहे हैं मंडे को ये सामने पेश करें। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैं असलम गौरी साहब से सवाल कर रही थी। वो ये कहते हैं, मैंने उनसे पूछा था कि क्या अगर पीटीआई इस लार्जर कंसेंसस का हिस्सा नहीं बनती तो जेयूआई इत्तेहादियों के साथ खड़ी होगी या नहीं। उन्होंने कहा यह क़ब्ल अज़ वक्त है कहना, यानी उन्होंने ये अभी डिसाइड नहीं किया कि अगर पीटीआई इस लार्जर कंसेंसस का हिस्सा नहीं बनती तो उन्होंने आप लोगों के साथ खड़े होना है, आप लोगों के आईनी तरमीम के साथ चलना ही है। मौलाना जिस मसवदे पे उन्होंने एग्री हुआ है, जिस मसवदे पे उन्होंने अपनी जुबान, अपना वादा दिया, मौलाना उसके साथ खड़े होंगे। ये बिल्कुल, इसमें तो क्वेश्चन करने की बात नहीं है। लेकिन ये है कि मौलाना ने जो ये उनको रजामंद करने की कोशिश उन्होंने की है, उसमें भले वो उनको मजीद उनको देखना चाहते हो या उनको झूठा करना चाहते हो, जो उन्होंने कहा कि जी मंडे को हमारी मुलाकात जो है वो इन लोगों से करवा दें, लेकिन वो जो है वो 3 छोड़ के 30 लोगों की भी मीटिंग करवा दें, और एक दिन छोड़ के जो है वो 1 महीना भी लगे रहें, पीटीआई या बानी पीटीआई वो इस बात पे कभी नहीं है। अच्छा राना साहब, अगर पीटीआई कहती है, इसमें मुझे तो कोई शुबा नहीं, राइट, पीटीआई अगर कहती है कि हमारी कल मुलाकात करा दें बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तो क्या हुकूमत ये थोड़ा सा रिलैक्सेशन देने को रेडी होगी? नहीं, कोई मामला ही नहीं है। जेल में मुलाकात तो कोई मसला नहीं है। वो बिल्कुल सुप्रीडेंट जेल जो है
قانون اور جو ہے وہ رولز اسے اجازت دیتے ہیں، اور وہ بالکل گورنمنٹ کی طرف سے اگر اعتراض نہیں ہوگا تو ملاقات تو کوئی مسئلہ نہیں۔ تو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اعتراض ہوگا یا نہیں ہوگا رانا صاحب؟ نہیں، اگر دیکھیں نا آج جو ملاقات ہوئی ہے تو وہ تو گورنمنٹ کے اعتراض کے باوجود تو نہیں ہوئی، وہ تو گورنمنٹ نے جو ہے وہ خود اس میں، جس طرح سے میں نے عرض کیا ہے کہ مولانا نے یہ کہا کہ جی ان کی ملاقات کروائیں، اور مولانا جو ہے وہ خلوص نیت سے ان کو آن بورڈ لینا چاہتے ہیں، اور مجھے ان کی یعنی ٹھیک ہے نتیجے کا میں اپنے طور پہ میری اپنی ایک رائے یا اسیسمنٹ ہے، لیکن مولانا کی کوشش جو ہے وہ بالکل جمہوری ہے، پازیٹیو ہے، قابل ستائش ہے، براڈر کنسنسس ہونا جو ہے وہ اچھی بات ہے۔ پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آج تو پھر یہ آئینی ترمیم نہیں ہوتی، کیا کل تک ڈیلے ہوگی یا منڈے تک ڈیلے ہوگی؟ میرا خیال ہے اس بارے میں جو ہے وہ ابھی کوئی حتمی جو ہے وہ بات نہیں ہوئی، لیکن برحال کل تک تو ہو ہی گئی نا، ابھی ٹائم کیا ہوا ہے، ایک آج کے دن کا تو میرا خیال آدھا گھنٹہ یا گھنٹے رہتا ہوگا، گھنٹہ رہتا ہے، گھنٹہ 10 منٹ۔ ہاں تو پھر اب کل کا دن تو ہو گیا، تو کل تک یہ ڈیلے ہو گئی، ایٹ لیسٹ کل تک یہ ڈیلے ہو گئی سچویشن، ایٹ لیسٹ۔ رائٹ۔ اچھا رانا صاحب ایک اور سوال کا جواب دے دیجیے گا، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون سب یہ کہہ رہے ہیں نمبر پورے ہیں، یہ نمبر کیسے پورے ہیں؟ دیکھیں نمبر جو ہے نا، نمبر پورے ہونے سے میں تو خود اپنی پارٹی میں اس بات کا، یہ آج کی بات نہیں ہے، میں جس دن پہلی اٹیمپٹ ہوئی ہے میں اس سے پہلے کا میں پوری طرح سے ایڈوکیٹ ہوں، حامی ہوں اس بات کا کہ ہمیں ایٹ لیسٹ یا تو بات ہی نہ کرتے، لیکن ہمیں مولانا فضل الرحمان صاحب کو یا جے یو آئی کو، اور میں تو اختر مینگل صاحب کا بھی جو ہے وہ اس وقت تک انہوں نے جو ہے وہ ابھی مستعفی نہیں ہوئے تھے، تو میں تو اس بات کا حامی ہوں کہ ان کو ہمیں ساتھ لینا چاہیے، نمبر پورے ہیں تب بھی لینا چاہیے۔ لیکن نمبر پورے ہیں، اور نمبر کیسے پورے ہیں رانا صاحب؟ کیونکہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہمارے لوگوں کو زد و کوب کیا جا رہا ہے، اور نہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں، پراپیگنڈا کر رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے ان کا جھوٹ بولنا تو یعنی ان کا جو اپنا ہے یعنی وہ تو یہی ہے نا کہ جھوٹ بولو اور اتنا بولو کہ وہ سچ جو ہے وہ لگنے لگے، یہ بالکل وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں وہ جن بندوں کا وہ کہہ رہے ہیں، بندے تو وہ بیٹھے ہیں پارلیمنٹ میں، یہ کہہ رہے ہیں وہ بندے غائب ہو گئے، غائب کہاں ہو گئے ہیں؟ وہ سینیٹر زرکا اور سینیٹر فیصل کی بات کر رہے ہیں، تو وہ تو نہیں، تو وہ بیٹھے ہیں، وہ اپنا پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، جائیں جا کے مل رہے ہیں ان سے، وہ وہاں پہ ان کو کسی نے باندھا ہوا ہے ان کو۔ ٹھیک۔ اچھا رانا صاحب لاسٹ کویسچن، پاکستان مسلم لیگ نون حکومت اور اتحادیوں کے لیے کیا کوئی کٹ آف ڈیٹ ہے؟ یعنی 25 تاریخ سے پہلے آئینی ترمیم ہونی چاہیے یا اس کے بعد بھی ہو جائے تو فرق نہیں پڑتا؟ نہیں، دیر از نو کٹ آف ڈیٹ۔ میں تو بالکل یعنی جو ایج کا بڑھانا کا معاملہ تھا اس میں کٹ آف ڈیٹ تھی، کیونکہ اگر وہ 25 کے بعد بڑھتی ہے تو وہ پھر جو ہے وہ موجودہ چیف جسٹس کو اس سے فائدہ نہیں پہنچتا۔ موجودہ چیف جسٹس جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، یہ ان کو جو مرضی کہیں، انہوں نے ان کے ساتھ پہلے بھی بڑی زیادتی کی ہے، ان کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے، انہوں نے پچھلے 5-6 سال سے اپنی گورنمنٹ میں ان کے خلاف یہ جتنے گھٹیا ہتھ کنڈے اور جو ان کے ساتھ انہوں نے سلوک کیا وہ سب کے سامنے ہے۔ وہ بہترین جج ہے، اس جج نے جو فیصلے دیے ہیں بطور جج، جو قاضی فائز عیسیٰ نے فیصلے دیے ہیں وہ قابل ستائش بھی ہے اور وہ ہسٹوریکل ہے، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بھی